शानदार, बेहतरीन, आला, माइंड ब्लोइंग। कुर्लुश उस्मान की गुज़िश्ता किस्त ने ऑडियंस के दिलों में ऐसी दाग बिठाई है कि सबको अश अश करने पर मजबूर कर दिया है। क्या एक्शन, क्या इमोशंस, क्या जंगी सीन्स, क्या था जो इस किस्त में नहीं था। काफी टाइम बाद ऐसी किस्त देखने को मिली जिसका पूरा स्क्रिप्ट ही काबिले तारीफ था। आखिरकार कारासी बे का टॉपिक क्लोज हुआ और जैसा कि हमने प्रेडिक्ट किया था बिल्कुल वही हुआ। लोगों का एहतजाज रंग ले आया, खास जिस तरीके से ही सही, लेकिन कारासी बे का रोल अब नेगेटिव से पॉजिटिव हो चुका है। उस्मान बे ने बगैर खून बहाए न सिर्फ कारासी बे को जेर किया बल्कि तुर्कों के भी दिल जीत लिए हैं। यही वजह है कि बड़े बड़े तुर्क सरदारों समेत कायनोमज ने भी उस्मान बे की बैत कर ली है, जो कि कभी कारासी बे के सबसे वफादार हुआ करते थे। उस्मान बे और कारासी बे में यही फर्क है और अब तो कारासी बे खुद भी मान गए हैं कि उस्मान तुम अजीम हो, तुम ही रियासत हो। ये सीन यकीनन शानदार था जो कि सीरीज की रेटिंग को बहुत ऊपर ले गया है और जैसा कि हमने प्रेडिक्ट किया था बिल्कुल वही हुआ है। मंगोलों के आते साथ ही कारासी बे का रोल पॉजिटिव कर दिया गया है क्योंकि मंगोलों के खिलाफ उस्मान बे और कारासी बे इत्तेहादी होंगे और ये इत्तेहाद लुकास और सूफिया को बहुत भारी पड़ने वाला है। लेकिन शैतान सिफ्त सूफिया अपनी चालें जारी रखेगी और अब उसका अगला स्टॉप मंगोल हैं और वैसे भी वो तनहा कहाँ उस्मान बे से टक्कर ले सकती है। खैर, अब उस्मान बे की अजीम रियासत का अरूज शुरू होने जा रहा है और इसमें कारासी बे का भी अहम किरदार होगा। दूसरी जानिब मंगोलों की सीरीज में तबाहकुन एंट्री हो चुकी है और उन्होंने हमेशा की तरह आते ही रोबो दबदबा शो करने की कोशिश की है। ताहम इस दफा उनके सामने कोई छोटा मोटा सरदार नहीं है बल्कि एक आजाद रियासत के हुक्मरान उस्मान बे हैं जो कि मंगोलों में गोकबरू के नाम से जाने जाते हैं। मंगोलों में माना जाता है कि उस्मान बे जैसा बहादुर 1000 साल में एक बार पैदा होता है। यही वजह है कि वो उस्मान बे को नीले बेड़िए के नाम से मुखातिब करते हैं। खैर, बहुत सा एक्शन और बड़े मार्के हमारे मुंतजिर हैं, तो नेक्स्ट एपिसोड की मुकम्मल डिटेल्स जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। बात होगी कि नया आने वाला मंगोल कमांडर कौन है। क्या सीरीज में एक बार फिर सफेद दाढ़ी वालों की एंट्री होने जा रही है। मंगोलों ने कहां हमला किया है और इस हमले के जवाब में उस्मान बे मंगोलों पर क्या कहर नाजिल करने जा रहे हैं। जबकि इसके अलावा बात होगी हलीमा की, जिसने मां की ममता को महसूस करना शुरू कर दिया है। क्या हलीमा की याददाश्त वापस आ जाएगी और वो बाला खातून के पास वापस चली जाएंगी। इसके अलावा बात होगी उन दो अहम किरदारों की जो कि अजीम मंगोल कमांडर तैमूर नोयान के हाथों मारे जाएंगे। इन सब सवालों के मुकम्मल डिटेल के साथ जवाब जानने के लिए वीडियो एंड तक लाजमी देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की मजीद वीडियोस की अपडेट्स आपको टाइम पर मिलती रहें। बात स्टार्ट करते हैं वहीं से जहां से गुज़िश्ता किस्त का इख्तिताम हुआ था। जब किस्त एंड हुई तो उस्मान बे ने कारासी बे के जाल के अंदर जाल बिछाकर उसे घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। कारासी बे जिसे बेगम खातून की गद्दारी का इल्म हो गया था और उसने बेगम खातून के थ्रू जाल बिछाकर लुकास और सूफिया का रास्ता आसान कर दिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि बयान बे को अपनी जान की कुर्बानी देना पड़ी। और बयान बे के आखिरी अल्फाज से ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगा कि वो कोई छोटा मोटा सरदार है। उन्होंने उस्मान बे के लिए अपनी जान देकर रियासत को अपना हिस्सा दे दिया। जी हाँ, वाकयात की स्पीड बढ़ा दी गई है और छोटे मोटे कैरेक्टर्स सीरीज छोड़ रहे हैं जिनके होने ना होने से सीरीज पर कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर, गुज़िश्ता किस्त उस्मान बे के नाम रही, ताहम उस्मान बे की मुश्किलात कम नहीं होंगी और अगली किस्त में मजीद शहादतें होने जा रही हैं। कौन से दो अहम कैरेक्टर्स सीरीज छोड़ रहे हैं इस बारे भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात करते हैं हलीमा के बारे, जिसकी स्टोरी फिक्शनल ही सही लेकिन सीरीज में मजा और सस्पेंस दोबाला हो चुका है और ऑडियंस उसके किरदार को पसंद करने लगे हैं। व्यूअर्स, अर्तुगरुल सीरीज हो या कुर्लुश सीरीज, काइयों का जो भी बहादुर बच्चा होता है दुश्मन उसे अगवा करके उसकी जहन साजी करने की कोशिश करते हैं। अब से पहले मंगोलों ने उस्मान बे को अगवा करके भी उसकी जहन साजी करने की कोशिश की थी जब वो छोटे थे, ताकि आने वाले टाइम में उस्मान बे को मंगोलों का बड़ा बनाया जाता और वो अर्तुगरुल गाजी के सामने आते। ताहम अर्तुगरुल बे ने उस्मान को बचा लिया था और आज वही उस्मान मंगोलों की मौत बना हुआ है। बिल्कुल यही सीन सूफिया ने हलीमा के साथ किया है
اور ادویات کے تھرو اس کی پہلے والی سوچ ختم کرنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود بھی چونکہ حلیمہ بالا کا خون ہے تو حلیمہ کو بالا اٹریکٹ کرتی ہیں اور اس کے آنسو خود بخود نکل آتے ہیں، جبکہ دوسری جانب بالا کا بھی یہی حال ہے۔ ابھی تو عثمان اور حلیمہ بھی ملیں گے اور ان کے درمیان بھی محبت بھرے سینز دیکھنے کو ملیں گے، لیکن اب سوال بنتا ہے کہ کیا آنے والے ٹائم میں حلیمہ کائیوں کے پاس واپس آ سکتی ہیں؟ ویورز، یہ دو طرح سے ہی ممکن ہے۔ ایک تو یہ کہ بالا کو کہیں سے پتہ چل جائے کہ بوائنا ہی حلیمہ ہیں اور وہ ادویات کے تھرو حلیمہ کا علاج کریں، جس کے بعد حلیمہ کی یادداشت واپس آ جائے اور وہ بالا خاتون کو پہچان لیں۔ یا پھر یہ ہوگا کہ اگر صوفیہ ایکسپوز ہو جاتی ہے اور سچ اگل دیتی ہے تو حلیمہ یعنی بوائنا کو صوفیہ کی حقیقت جاننے کے بعد احساس ہو جائے گا کہ اس کی اصل دشمن بالا نہیں بلکہ صوفیہ ہے، جس نے اسے اتنے سالوں سے اس کے والدین سے دور رکھا ہوا تھا۔ خیر، آڈینس کی خواہش تو یہی ہے کہ اس سٹوری کا اختتام اچھا ہو اور بالا خاتون کی جدائی ختم ہو اور انہیں ان کی کھوئی ہوئی بیٹی بھی مل جائے، کیونکہ اگر اسکرپٹ اس سے ہٹ کر ہوا اور حلیمہ کو صوفیہ کے ہاتھوں مروا دیا گیا تو نہ صرف شائقین ناراض ہوں گے بلکہ بالا خاتون کو حلیمہ کی موت کا دکھ دوسری بار جھیلنا پڑے گا اور اسے ساری زندگی یہ افسوس رہے گا کہ وہ دوسری بار بھی اپنی بیٹی حلیمہ کی حفاظت نہیں کر سکیں۔ لیکن فی الحال اس سٹوری کو تھوڑا اور کھینچا جائے گا تاکہ سسپینس مزید برقرار رہ سکے۔ ویورز، آپ کے خیال سے حلیمہ کی سٹوری کا اختتام کیا ہونا چاہیے؟ کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ حلیمہ خاتون کی ڈیٹیل ہسٹری ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہے۔ اب بات کرتے ہیں منگولوں کی۔ منگولز جن کی کورلو سیریز میں آخری انٹری ہو چکی ہے اور یہ اب تک کی سب سے شاندار انٹری ہوگی۔ اس چیز کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ ٹریلر میں جو منگول دکھایا گیا ہے وہ کمانڈر اعلیٰ تیمور نویان کا صرف ایلچی ہے، لیکن اس کی دہشت اور روب و دبدبہ ناقابل یقین ہے اور وہ عثمان بے جیسے بڑے ترک سردار سے زبان درازی کر رہا ہے۔ لیکن جب اصل کمانڈر تیمور نویان آئے گا تو کیا ہی سین ہوگا۔ جی ہاں، منگولوں کا ان زمینوں پر آنے کا مقصد ان لوگوں پر ہاتھ ڈالنا ہے جو باغی ہو چکے ہیں اور ٹیکس نہیں دیتے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اتنی اکڑ اور غرور کے ساتھ کئی قبیلے آئے ہیں اور منگول ایلچی نے عثمان بے کے ٹیبل پر پڑے نقشے وغیرہ بکھیر دیے ہیں۔ لیکن اس سب کے باوجود بھی عثمان بے نے صبر کا مظاہرہ کیا ہے۔ اس کی دو وجہ ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ منگول ایلچی ہے اور عثمان بے کی روایات کے خلاف ہے کہ وہ کسی ایلچی کے ساتھ برا سلوک کریں، لیکن آپ عثمان بے کے دوسرے چہرے سے بھی خوب واقف ہیں کہ عثمان بے بہت بار ایلچیوں کی ہی گردنیں اڑا کر اعلان جنگ کر چکے ہیں۔ لیکن فی الحال عثمان بے صحیح وقت کا انتظار کر رہے ہیں۔ وہ خود کو اور اپنے قبیلے کو سیف کرنے کے فوراً بعد طبلے جنگ بجا دیں گے اور منگول جو فی الحال وحشی ہوئے پڑے ہیں ان کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ جب اورحان بے قبیلے آئے ہیں تو عثمان بے بنا بتائے کہاں گئے ہوئے ہیں؟ عثمان بے نے کیا خفیہ پلان ترتیب دیا ہے؟ کیا سفید داڑھی والوں کی ایک بار پھر سیریز میں انٹری ہو چکی ہے؟ چونکہ اس وقت آکیسار کی فتح سر پر ہے، جبکہ ایسے میں منگولوں کی انٹری نے رنگ میں بھنگ ڈال دیا ہے۔ عثمان بے یہاں تھوڑے کنفیوز ہو گئے ہیں۔ وہ سوچ رہے ہیں کہ منگولوں سے نپٹے یا آکیسار فتح کریں۔ یوں تو ایسا لگتا ہے کہ عثمان بے نے آکیسار فتح کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسی ٹائم میں منگولوں نے موقع پا کر بہت سے خیمے جلا دیے ہیں اور خون کی ہولی کھیلی ہے، لیکن ہمارے خیال سے یہاں سفید داڑھی والوں کی انٹری ہونے جا رہی ہے اور عثمان بے سفید داڑھی والوں کے مشورے سے آکیسار کی فتح تھوڑی پینڈنگ کر دیں گے، جبکہ منگولوں سے دو ہاتھ کریں گے۔ عثمان بے سب سے پہلے تیمور نیان کے ایلچی کی گردن اڑا کر تیمور نیان کو بھیجیں گے، جس کے بعد تیمور نیان کا کریکٹر سیریز میں اپیئر ہو جائے گا اور وہ آتے ہی کئی سر درد سے الگ کرے گا۔ جو دو کریکٹر سیریز چھوڑ جائیں گے اور تیمور نیان کے ہاتھوں شہید ہو جائیں گے وہ ساروجہ اور یوسف ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی سیریز کی کہانی مکمل طور پر چینج ہو جائے گی۔ تیمور نیان جب ان زمینوں پر آئیں گے تو بازنطینی فوراً اس سے اتحاد کر لیں گے، اور ویسے بھی کاراسی بے کے بعد اب وہ تنہا ہو چکے ہیں۔ ویورز، کورلو سیریز کے بارے اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔